इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को एक ऐसे शख्स को 10 लाख रुपए मुआवजा अदा करने का हुक्म दिया है जिनका दावा था कि उन्हें 1970 की दिहाई में इंडिया की खुफिया एजेंसी ने जासूसी की गरज से पाकिस्तान भेजा था, जहां वो पकड़े गए और उन्हें जासूसी के इल्ज़ाम में 14 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी। दोनों हमसाया ममालिक में एक दूसरे के लिए जासूसी के इल्ज़ामात के तहत गिरफ्तारियां गैर मामूली नहीं, ताहम अदालत की जानिब से किसी शख्स को मुआवजा देने का हुक्म यकीनन अपनी नौइयत का मुनफरद वाक़या है। इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को अजीब हक़ाइक़ और हालात पर मबनी करार देते हुए महमूद अंसारी नामी शख्स को मुआवजा अदा करने का हुक्म तो दिया, लेकिन अपने फ़ैसले में अदालत ने महमूद अंसारी के इंडियन जासूस होने और जासूसी की गरज से पाकिस्तान मिशन पर भेजने के दावे को कबूल करने से इनकार नहीं किया, गुरेज किया। महमूद अंसारी का तल्लुक़ इंडिया की रियासत राजस्थान के शहर कोटा से बताया जाता है, कोयटा नहीं बल्कि कोटा। इस केस की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत की नुमाइंदगी करते हुए एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ASG विक्रम जीत बनर्जी ने इस बात पर जोर दिया था कि इंडियन हुकूमत का अंसारी से कोई लेना देना नहीं है, मगर अंसारी के वकील समर वजय सिंह ने BBC को बताया कि इस ज़िम्मन में तमाम तार सबूत जैसा कि महकमा डाक, स्पेशल ब्यूरो ऑफ इंटेलिजेंस और महमूद अंसारी के दरमियान तमाम तार राब्तों की तफसीलात अदालत के सामने पेश की, जिससे साबित हुआ कि अंसारी ने स्पेशल ब्यूरो ऑफ इंटेलिजेंस के लिए काम किया और इसी बुनियाद पर उन्हें मुआवजा अदा करने के अहकामात जारी हुए। उन्होंने मज़ीद बताया कि इन दस्तावेज़ात की बुनियाद पर अदालत का मौक़िफ़ था कि हाँ, वो जासूस थे, लेकिन ये हुकूमती पॉलिसी है कि हम उन्हें बराह रास्त ये नहीं कह सकते। लिहाजा जिस तरह हुकूमत ने उनकी ज़िम्मेदारी लेने से इनकार किया, हम भी उनके दावे को मुस्तरद करते हैं। क्या कहने, कैसा फ़ैसला, कैसी ऑब्ज़र्वेशन। इंडियन अखबार हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक अदालत ने कहा कि कोई भी हुकूमत अपने खसूसी एजेंटों को कबूल नहीं करती, कोई भी हुकूमत उनकी मलकियत नहीं लेती। शायद ये सही ना हो, लेकिन ये इसी तरह काम करता है। महमूद अंसारी ने BBC से बात करते हुए इस फैसले को इंसाफ की जीत करार दिया, ताहम उनकी बेटी फातिमा जो अपने वालिद की पाकिस्तान में गिरफ्तारी के वक्त फ़कत 11 माह की थी, उनका कहना था कि उनके वालिद को पूरा इंसाफ नहीं मिला। महमूद अंसारी पाकिस्तान कैसे पहुँचे। रेलवे पोस्टल सर्विस के मुलाजम महमूद अंसारी ने सुप्रीम कोर्ट में दायर अपनी पटिशन में दावा किया कि उन्हें इंडिया के स्पेशल ब्यूरो ऑफ इंटेलिजेंस ने पाकिस्तान जाकर जासूसी करने की दावत दी और इस मकसद के लिए उन्हें इंडियन हुकूमत के खुफिया महकमे की दरख्वास्त पर राजस्थान के कोटा शहर से रियासती दारुल-हुकूमत जयपुर में मुंतकिल किया गया। उनके दावे के मुताबिक उन्होंने 1976 में 2 दफ़ा मुख्तसर दुरानिए के पाकिस्तान के दौरे किए और वहां अपना खुफिया मिशन कामयाबी से मुकम्मल किया, लेकिन उसी साल दिसंबर 1976 में वो 21 दिन पर मुहित तीसरे सफ़र के बाद जब पाकिस्तान से इंडिया वापस लौट रहे थे तो सरहद अबूर करने से पहले पाकिस्तानी रेंजर्स ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। महमूद अंसारी का दावा है कि दरअसल उनके गाइड ने उन्हें धोखा दिया क्योंकि वो शायद डबल एजेंट था। उनका दावा है कि वो कागज़ पर कोड अल्फाज में कुछ लिखकर पाकिस्तान से ला रहे थे और वो कागज़ उन्होंने अपने कपड़ों के कॉलर में छुपा रखा था। लेकिन तशद्दुद करने पर आदमी कब तक मालूमात छुपा सकता है। मैं कोई बदमाश तो हूँ नहीं, कब तक बर्दाश्त करता। असल में कॉलर में से कागज़ बरामद होने पर बात ख़राब हो गई और उस पर दर्ज कोड के बायस वो पाकिस्तान रेंजर्स सब कुछ समझ गए। महमूद के मुताबिक उन्हें 1978 में जासूसी के इल्ज़ाम में 14 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई। उन्होंने अदालत में दावा किया कि उन्हें पाकिस्तान में एक ख़ास काम सरअंजाम देने के अहकामात मौसूल हुए थे। वो स्पेशल ब्यूरो ऑफ इंटेलिजेंस की रहनुमाई और कंट्रोल में कौम के मुफाद में अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रहे थे। उनकी बेटी फातिमा BBC को बताती हैं कि पाकिस्तान में पकड़े जाने के बाद तकरीबन 2 साल तक उनकी फैमिली ये समझती रही कि शायद उनके साथ कोई हादसा हो गया है। मम्मी वालिद के सीनियर अफसरान के पास गईं, उन लोगों ने हाथ खड़े कर दिए, लेकिन मम्मी की बेबसी देखकर उन्होंने इशारे में कहा कि वो वापस आ जाएंगे।
ان کے والد کی غیر موجودگی اور ان کے حق کی لڑائی میں ہمارا سب کچھ بک گیا، زیورات، زمین، سائیکل، ریڈیو، یہاں تک کہ برتن تک بھی بک گئے۔ والدہ رات کے 2-3 بجے تک سلائی کا کام کرتی تھیں، انہوں نے گزر اوقات کے لیے سبزی تک بیچی۔ ہماری ایسی حالت ہو گئی تھی جیسا کہ کسی کو آسمان سے زمین پر پٹک دیا گیا ہو۔ انصاری کے مطابق قید کے دوران جب انہیں موقع ملا تو انہوں نے پوسٹل سروس، خفیہ محکمہ اور اپنی اہلیہ کو اپنے حالات کے بارے میں مطلع کیا۔ سپریم کورٹ میں اپنی پیٹیشن میں انصاری نے دعویٰ کیا کہ قید کے دوران کویت میں مقیم ان کے ایک رشتہ دار نے لاہور ہائی کورٹ کے بہاولپور بینچ میں ان کی بے گناہی کا دعویٰ کرتے ہوئے رہائی کی درخواست دائر کی اور آخر کار 1978 میں انہیں رہا کرنے کے احکامات جاری کیے گئے۔ قانونی معاملوں کی ویب سائٹ لائیولا کے مطابق ان کے وکیل نے سپریم کورٹ کو بتایا کہ رہائی کے بعد انہیں 1989 تک جب تک انڈیا واپس نہیں لایا گیا، پاکستان میں انڈیا کے سفارت خانے میں رکھا گیا۔ معاوضہ کیوں؟ محمود انصاری کا کہنا ہے کہ رہائی کے بعد جب وہ کوٹا میں اپنی رہائش گاہ پر پہنچے تو انہیں معلوم ہوا کہ حکام کو قید کے دوران اپنی صورتحال کے بارے میں مطلع کرنے کے باوجود بھی انہیں 26 نومبر 1976 سے طویل غیر حاضری کے الزام میں ملازمت سے برخاست کر دیا گیا تھا۔ حکام سے درخواست کی کہ انہیں وہ تمام کاغذات دیے جائیں جن میں ان کی سروس ختم کرنے کی تفصیل درج ہے، تاہم اس کے جواب میں حکام نے انہیں صرف 2 صفحات پر مشتمل ایک فوٹو کاپی فراہم کی جس پر تفصیلات پڑھی نہیں جا سکتی تھیں۔ ان کے مطابق ان کاغذات میں انکوائری رپورٹ، اس کے نتائج وغیرہ کی بابت کچھ درج نہیں تھا۔ انصاری کا دعویٰ ہے کہ ان مشکلات میں مزید اضافہ اس لیے ہوا کہ وہ خفیہ ادارے کے جس افسر میں رابطے میں تھے وہ اس دوران وفات پا چکے تھے۔ انصاری کے مطابق وہ مختلف محکموں میں اپنا کیس برسوں لڑتے رہے۔ 2017 میں راجستھان ہائی کورٹ نے اس ضمن میں ان کی درخواست دائرہ اختیار اور پیٹیشن دائر کرنے میں تاخیر کی بنیاد پر خارج کر دی۔ انصاری کا کہنا ہے کہ حکام کو سب کچھ معلوم تھا کہ وہ قوم کی خدمت کر رہے ہیں اور اسپیشل بیورو آف انٹیلیجنس نے انہیں A4 کے نام سے ایک نئی خفیہ شناخت دی تھی۔ انہوں نے عدالت کو یہ بتایا کہ در حقیقت انہوں نے 1975-76 میں محکمہ جاتی پروموشن کے لیے ایک امتحان کے لیے درخواست دی تھی، لیکن اسپیشل بیورو آف انٹیلیجنس میں ان کے نئے کردار کی وجہ سے انہیں امتحان میں شرکت کرنے سے روک دیا گیا اور انہیں پوری توجہ خصوصی خدمات سر انجام دینے کا حکم دیا گیا۔ راجستھان ہائی کورٹ سے درخواست مسترد ہونے کے بعد آخر کار انہوں نے اپنا کیس سپریم کورٹ میں دائر کیا۔ یہاں سے فیصلہ کچھ حد تک ان کے حق میں آیا۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ یو للت اور جسٹس ایس رویندر بھٹ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے حکومت کو 3 ہفتے کے اندر انصاری کو 10 لاکھ روپے فراہم کرنے کا حکم دیا تھا۔ قانونی امور پر لکھنے والی انڈین ویب سائٹ لائیولا کے مطابق سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد سرکاری وکیل نے جج حضرات کے سامنے اس خدشے کا اظہار کیا کہ معاوضے کی ادائیگی کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ حکومت ہند پاکستان میں جاسوسی کی ذمہ داری لے رہی ہے، لیکن عدالت عظمیٰ نے اپنے آرڈر میں کہا کہ مذکورہ رقم کی ادائیگی کسی بھی طرح سے جواب دہندگان حکومت کی ذمہ داری یا درخواست گزار کے استحقاق کی عکاس نہیں ہے۔ انصاری کی بیٹی فاطمہ کہتی ہیں کہ ان کے والد کو ان کا حق نہیں ملا۔ ان کا ایک فوجی سے موازنہ کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ ایک فوجی اگر لڑنے جاتا ہے تو اسے عزت ملتی ہے یا نہیں؟ میرے والد اسی عزت کے مستحق تھے، تاہم اس خاندان کو 10 لاکھ مل گیا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔